दरवाजे पे टक टक होती है, दरवाज़ा नहीं खोला जाता। ज़बरदस्ती दरवाज़ा तोड़ के अंदर जाया जाता है और पिस्तौल की नोक पे बेइज्जत किया जाता है। सबसे पहले लड़के को बोला जाता है अपनी कमीज़ उतारो। जब वो कहता है नहीं ऐसा ना बोलो, वीडियो ना बनाओ, हम गरीब लोग हैं, वही सेम डायलॉग जब लड़की के ऊपर बोला जाता है तब असल कहानी शुरू होती है। पाँव के नीचे से ज़मीन निकल जाती है। आई है एपिसोड नंबर 1 एक और पाकीज़ा ड्रामे की। इतनी कन्फ्यूज़न थी कि किसी को भी समझ नहीं आई कि हो क्या रहा है इस एपिसोड में। पास्ट के सीन, उस वक्त की सीन, मिक्स काम चलता रहा है तो हम भी कंफ्यूज हुए। बार बार देखी, समझा, अब डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे आपको ताकि आपको भी समझ आए, अगले एपिसोड के लिए आप भी तैयार हो। तो उससे पहले मेरा नाम है हसीब और हसीब बोलता है शॉर्ट टाइम में ड्रामा रिव्यूज़, मूवी रिव्यूज़, ट्रेलर रिव्यूज़ आपको देता है। चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि ऐसी वीडियो आपको मिलती रहें। तो सबसे पहले कहानी शुरू होती है एक ऐसे घर से जहाँ पे लड़की और लड़का एक रूम के अंदर हैं, डरे हुए हैं। दरवाजे पर टक टक की आवाज़ आ रही है और दरवाज़ा नहीं खोल रहे। लड़का कहीं से निकलने का, भागने का रास्ता ढूंढ रहा है। वो वॉशरूम में जाता है, हर तरफ से रास्ते बंद होते हैं। एक ज़ोर से आवाज़ें लगाता है बचाओ बचाओ, लेकिन जब बाहर खड़े उन लोगों का पारा हाई हो जाता है, वो सोचते हैं कि अब इन्होंने अंदर से दरवाज़ा नहीं खोलना, वो दरवाज़ा तोड़ के अंदर आ जाते हैं और आवाज़ें लगाते हैं पाकीज़ा तुम कहाँ हो, पाकीज़ा तुम कहाँ हो। लड़की डरी हुई होती है, लड़की के पास आके बोलता है अरे डर क्यों रही हो, मैं तो तुम्हारा अपना हूँ। लड़के के सर पे पिस्तौल रख के उसको डराया जाता है। वो चिल्लाता है हमारी वीडियो ना बनाओ, हम गरीब लोग हैं। इतना कन्फ्यूजिंग सीन था कि देखने वाले भी हैरान परेशान थे कि हो क्या रहा है। और उसके बाद डायलॉग दोहराया जाता है कि अपनी कमीज़ उतारो। लड़की डर रही है, वो बोलता है नहीं ऐसा ना करो। वही सेम डायलॉग लड़की के ऊपर जब दोहराया जाता है तब पाँव के नीचे से ज़मीन निकल जाती है। देखने वाले परेशान हो जाते हैं, अरे ये हो क्या रहा। इसी तरह स्टोरी चली जाती है पीछे और वो लड़की की खुश लाइफ, खुश ज़िंदगी दिखाई जाती है। वो कहती है यानी कि जब मेरी शादी होगी मुझसे पूछा जाएगा कि कबूल है, मैं बोलूँगी नहीं। बाकी वो कानों में हेडफ्री लगा के बहुत ही हंसी खुशी की बातें कर रही होती है। उनको बताती है कि जब मेरी शादी होगी मेरा ये सपना है कि मेरा होने वाला शौहर मेरे लिए चाय बना के लाए। तुम्हें चाय नहीं बनानी आती तो क्या हुआ, सीख लो। इस तरह की खुशी खुशी की उसके सपने दिखाए जाते हैं कि ज़िंदगी में वो क्या चाहती है, कितने बड़े बड़े उसके सपने हैं। और वो फिर उसके घर की लाइफ दिखाई जाती है कि इस वक्त जो चल रहा है इससे पहले वो कितनी खुश थी। वो सारा कुछ दिखाया जाता है। उसके भाई के साथ उसकी लाइफ दिखाई जाती है। भाई को कहती है कि मैं फ़ेल होगी तो अम्मी को बोलना कि ये कितना मुश्किल इम्तिहान होता है वकील बनने का, फ़ेल होगी तो क्या हुआ। तो वो कहती है मुझे बड़ी टेंशन है। भाई का एक डिस्पेंसरी होती है, वो कहती है कि मुझे सर दर्द की गोली खा ले। कहती है नहीं मुझे टेंशन का इंजेक्शन लगाओ। वो फिर उससे पूछती है तुम्हारे पास जहर है, वो कहता है हाँ है, तुम्हारे लिए वही अच्छी है, तुम वही खा लो। यानी कितनी हंसी खुशी वाली ज़िंदगी दिखाई जाती है। और उधर से फिर सीन चला जाता है। उस सीन के बाद डायरेक्ट उनकी शादी भी, उनकी शादी कराई जाती है जहाँ लड़की के बड़े बड़े सपने होते हैं। कहती है मैं हाँ नहीं करूँगी, इस तरह की मेरी शादी हो। फिर वो ये भी कहती थी कि मुझे सबसे अच्छा सीन वो लगता है जब बारात के आगे वो पटाखे फटाने वाले पटाखे फटा रहे होते हैं, वो सीन मुझे बहुत अच्छा लगता है। और इधर अब ऐसा हो रहा था कि लड़की की जो शादी हो रही है अब उसकी ना हाँ मायने रखती है ना मायने रखती है, सिर्फ उसकी शादी करवानी है। लड़के से पूछा जाता है क्या तुम्हें कबूल है। बहुत ही डरा हुआ वो कहता हाँ कबूल है। 3 दफ़ा वो कबूल करता है कि शादी हो जाती है। ड्रामा इतना कन्फ्यूजिंग हो जाता है कि देखने वालों को ज़रा समझ नहीं लग रही होती। इतने सीन छुपाए गए हैं, इतने सीन ताकि आगे आपको ड्रामे में मज़ा आए। बहुत ही ज़बरदस्त स्टोरी होगी इस ड्रामे की। शादी होने के बाद जब उनको घर से निकाला जाता है, लड़की अपना एक बैग साथ लेके जा रही होती है। भाई उससे बैग लेते हैं, तलाशी करते हैं, मोबाइल निकालते हैं, तोड़ते हैं, फिर बैग पकड़ाते हैं और भेज देते हैं। अब उनके पास CD70 बाइक होता है, वो बाइक पे बैठते हैं, स्टार्ट करते हैं, फिर बंद हो जाता है। बड़ी मुश्किल से वहाँ से निकलते हैं। अपने एक दोस्त के घर पे वो लेके आता है जिसकी अभी अभी हाल में शादी होती है। वो हनीमून पे गया होता है, उसके पास अपना घर तक नहीं होता लड़के का।
اب سوچنے والی بات یہ تھی یہاں پہ کہ جو لڑکی اتنے سپنے دیکھ رہی تھی اب اس کے ساتھ ایسا کیا ہوا جو اب اس کو ایسی زندگی جینی پڑ رہی ہے، یہ آگے والی ایپیسوڈوں میں آپ کو دیکھنے کو ملے گا۔ وہاں لے کے جاتا ہے، چابیوں کا ایک بہت بڑا گچھا ہوتا ہے، اس سے وہ دروازہ نہیں کھل رہا ہوتا۔ ادھر ہی ایک اور خوش کپل کا سین دکھایا جاتا ہے جو دروازہ کھول رہے ہوتے ہیں، وہ بہت ہی امپورٹنٹ ہونے والے ہیں اس ڈرامے میں، بہت ہی آگے آپ کو ان کے سین نظر آئیں گے، ان کا بہت ہی اہم کردار ہوگا اس ڈرامے میں میرے حساب سے۔ وہ بھی اسی طرح دروازہ کھول رہے ہوتے ہیں، ان کے پیار محبت والے ڈائلاگ ایک دوسرے کو جیسے وہ بول رہے ہوتے ہیں وہ دکھایا جاتا ہے، اور ایک طرف ان کی سیڈ لائف دکھائی جا رہی ہوتی ہے۔ ان کا بھی دروازہ کھلتا ہے، ان کا بھی دروازہ کھلتا ہے، اندر جاتے ہیں، ایک روم ہوتا ہے، وہ لڑکی بھی اندر آتی ہے، بولتا ہے آ جاؤ، اندر کوئی نہیں ہے۔ لڑکی اندر آتی ہے ڈری ہوئی، پھٹے پرانے کپڑے پہنے ہوئے۔ تو ادھر وہ جو کپل ہوتے ہیں خوش رہنے والے، ان کا سین دکھایا جاتا ہے۔ وہ کہتی ہے تم مجھے لینے ایئرپورٹ آئے، نہیں آنا چاہیے تھا۔ وہ کہتا ہے میری میٹنگ تھی میں اس لیے آیا۔ اگر سچ بولو میٹنگ نہیں تھی، ہم صرف میرے لیے آئے تھے۔ ایسے سارے سین پیار محبت والے، وہ ایک دوسرے کو پیار محبت کا اظہار کرتے ہیں، بولتے ہیں ٹھیک ہے میں تم سے پیار کرتا ہوں، اب ہمیں شادی کر لینی چاہیے۔ یعنی کہ ان کا جتنا اچھا اور پیار محبت والا سین چل رہا ہوتا ہے، میری پاکیزہ کا اور اس لڑکے کا اتنا شادی تو ہو گئی ہوتی ہے لیکن خوش نہیں ہوتے۔ اتنے میں وہ واش روم میں جاتی ہے لڑکی کہ میں چینج کر لوں، فریش ہو جاؤں۔ کافی دیر نہیں آتی، لڑکا چائے بنا کے بسکٹ لے کے آتا ہے، وہ واش روم سے نہیں نکلتی، وہ ڈر جاتا ہے کہ کچھ اپنے آپ کو کر نہ لے، اور بھاگتا ہے، دروازے پہ ٹک ٹک کرتا ہے، آوازیں لگاتا ہے پاکیزہ پاکیزہ، کچھ کر تو نہیں لیا۔ جو کافی دیر بعد لڑکی نکلتی ہے تو وہ صحیح سلامت ہوتی ہے۔ اتنے میں دروازے پہ ٹک ٹک ہوتی ہے، وہی پرانا سین دہرایا جاتا ہے، وہ ڈر جاتے ہیں۔ اب اس ڈرنے کے پیچھے بہت بڑا راز تھا کہ ان کے ساتھ ایسا کیا ہوا کہ دروازے پہ ٹک ٹک سے ہی وہ ڈر گئے۔ یہ چیز آگے دیکھنے کو ملے گی ہمیں ایپیسوڈ میں، اور بہت ہی کنفیوزنگ سین تھا وہ۔ اور وہ جاتا ہے، دروازہ کھولتا ہے، واپس آتا ہے، لڑکی ڈری ہوئی چھپی ہوئی ہوتی ہے، وہ کہتا ہے کچھ نہیں، مالک مکان تھا بہت اچھا ہے۔ وہ شور شرابہ سن کے آیا تھا، کچھ ہو تو نہیں جا رہے؟ وہ تو یہ بھی کہہ رہا تھا کہ کچھ کھانے کے لیے چاہیے، دلہن کے لیے کچھ چاہیے تو بتاؤ۔ لڑکی کو غصہ آتا ہے کہ دلہن دلہن، بار بار دلہن کی آوازیں کیوں لگا رہے ہو؟ وہ جو ان کا اچھا خاصا کمرہ بنا ہوتا ہے شادی کے لیے سجاوٹ کی ہوتی ہے، وہ سارا کچھ توڑ دیتی ہے۔ پھر لڑکا کہتا ہے ایسا تو نہ کرو، یہ ہمیں دوست نے دیا تھا، اب ہم اس کو توڑ دیں گے تو وہ کیا سوچے گا؟ اچھی بات تو نہیں ہے، بہت بری بات، ایسا نہیں کرنا چاہیے ہمیں۔ آخر کار وہ ایکسپلین کرتا ہے، اس کے بعد پھر لڑکی کے لیے وہ جو چائے بسکٹ لایا تھا وہ لڑکی کو دیتا ہے، خود بھی کھاتا ہے، کہتا ہے ارے اب کھانا تو کھا لو، کھانا تو کھانا ہی پڑے گا ایک نہ ایک دن، کب تک بھوکے رہیں گے؟ تو ایسے کرتے کرتے وہ جب لڑکی کے ساتھ ایسے ہاتھ لگا کے بولتا ہے، وہ اس کی وہ بیوی ہوتی ہے، کہتا ہے یہ لو کھانا کھا لو، کہتی ہے مجھے ہاتھ مت لگاؤ، بہت ہی غصے میں وہ چلاتی ہے، اور ایپیسوڈ ختم ہو جاتی ہے۔ نیکسٹ ایپیسوڈ کے لیے بھی اسی طرح کے مکس سین ہوں گے، ابھی آپ کو 4 سے 5 ایپیسوڈ ایسا ہی دکھایا جائے گا، آہستہ آہستہ سٹوری کھلے گی، اور بہت ہی لاجواب اور لو سٹوری والی ظالم کی سٹوری ہوگی۔ تو یہاں پہ ختم ہو جاتا ہے، سب کو کنفیوز کر کے چھوڑ دیا جاتا ہے۔ جو ایپیسوڈ آئے گی میں آپ کو ایکسپلین کروں گا، 2 ایپیسوڈ ہیں یہ ہفتے میں آئیں گی، ان کے بعد میں آپ کو بتاؤں گا اگلی 2 ایپیسوڈوں میں کیا ہونے والا ہے۔ یہ سب چیزیں میں آپ کو ایکسپلین کروں گا، اس سے پہلے یہ آپ کو ملیں گی کیسے؟ جب آپ سبسکرائب کریں گے۔ ادھر تک میری ویڈیو آپ نے دیکھ لی ہے تو سبسکرائب کر کے جائیں، تاکہ ہر ایپیسوڈ کو آپ کو میں اسی طرح آسان لفظ میں ایکسپلین کر کے بتاؤں۔ میرے چینل پہ اور بہت ہی مزے مزے کے ویڈیو آتے ہیں جہاں میں آپ کو ڈرامے بتاتا ہوں، کون سے دیکھنے چاہیے، کون سی مووی دیکھنی چاہیے، کہاں دیکھنی چاہیے، ٹریلر آتا ہے اس کا ریویو کرتا ہوں، ڈرامے کے ٹیزر آتے ہیں ان کا ریویو کرتا ہوں، شارٹ ٹائم میں آپ کو سب کچھ مل جاتا ہے۔ یہ اتنی بڑی ایپیسوڈ لوگ 20 25 منٹ پہ ایکسپلین کرتے ہیں، بول کے یہی جاتے ہیں جو میں نے بولا، اور میں نے آپ کو دیکھیں 8 سے 10 منٹ میں ایکسپلین کر دیا۔ تو سبسکرائب لازمی کریں، شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ۔ ملتے ہیں ایک اور مزیدار ویڈیو میں ایپیسوڈ 2 کے ساتھ۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں، بائے۔